बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक नए हंगामा के इस दिन का आगाज़ हो चुका है। आज सुप्रीम कोर्ट में KPK और पंजाब में जो इलेक्शन अल्तवा का शिकार है उसकी समाअत शुरू हो चुकी है। तो अब देखते हैं कि इस केस का क्या बनता है। लेकिन इससे पहले इस्लामाबाद में रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है, रेंजर भी तलब कर ली गई है और इस्लामाबाद में रेड अलर्ट जारी है, क्योंकि जैसे ही समाअत शुरू अभी हुई नहीं थी तो वकला जमा होना शुरू हो गए थे और पुलिस की बारी नफरी सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद थी और वकला को वो अंदर जाने नहीं दे रही थी। बहुत से वकला की वहाँ उनसे बहस हुई है पुलिस वालों के साथ कि कौन से आर्डर है कि वकला बरादरी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं जा सकती। ये कहाँ के आर्डर है कि वकला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं जा सकते। तो आज हंगामा खेज दिन है, तो जिसका आगाज़ हो चुका है। आज एक पाकिस्तान की तारीख में एक बड़ा दिन होगा, क्योंकि आज देखते हैं कि इस केस का फैसला कहाँ जाता है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने मोहतरम जज साहब ने तमाम जो फ्रीकैन हैं उनको नोटिस जारी कर दिए गए हैं, जिसमें गवर्नर KPK है, पंजाब की निगरान हुकूमत है, उन्हें भी नोटिस जारी हो चुके हैं, इलेक्शन कमीशन को भी आ चुके हैं, सेक्रेटरी दफा, सेक्रेटरी ख़जाना, सबको नोटिस जारी हैं। आज अटॉर्नी जनरल साहब भी पेश होंगे। मुझे लगता है कि अटॉर्नी जनरल साहब सुप्रीम कोर्ट में पेश होंगे और वहाँ पे वो वाज़े करते हैं कि जी कि हम हमारी जो हुकूमत है वो हम इस केस के फरीक नहीं बनना चाहते, हमें आप पे एतमाद नहीं है। तो आज बहुत कुछ हंगामा खेज होगा, क्योंकि कल का दिन जिस तरह गुजरा है, कल इमरान खान साहब ने ज़मान पार्क में अपने वर्कर्स के साथ अफ्तारी की और वहाँ इमरान खान साहब की जमात ने मुख्तलिफ जमातों से रब्ते भी किए, जिसमें जमात इस्लामी थी, MQM थी और बहुत सी पार्टीज थी। अल्लामा तारुल कादरी की जो पार्टी है उनके साथ भी रब्ते किए गए और इलेक्शन पे एक बात की गई है। तो अब देखते हैं कि मुल्क किस नगड़ को चल पड़ा है और ये किस तरफ जा रहा है। तो आज का दिन कुछ तयन करेगा कि फ़ैसला किस तरफ जाएगा, क्योंकि कल बहुत इस्लामाबाद के इर्द-ओ-गिर्द में बहुत सी खबरें थी, बहुत से मीडिया ग्रुप, बहुत से सहाफ़ी खबरें दे रहे थे कि चीफ जस्टिस का बचना मुमकिन नहीं है, इमरान खान का बचना मुमकिन नहीं है, इलेक्शन जो हैं वो किसी भी सूरत पे इस साल पॉसिबल नहीं है। ये ऐसी खबरें जो हैं कि फैलाई गई हैं और ये खबरें सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं कि चीफ जस्टिस पे जो है कि वो अतमाद नहीं है, अब वो पाकिस्तानियों को अतमाद नहीं। अब पाकिस्तानी कौन से शामिल हैं ये पता नहीं है, क्योंकि बहुत से सहाफ़ी इस तरह की खबरें ब्रेक कर रहे हैं। अब देखना यही है कि होता क्या है। अब क्योंकि हुकूमत ने तो अपने पत्ते शो कर दिए हैं, हुकूमत अपने पत्ते अपने कार्ड इससे पहले शो कर चुकी है कि वो सुप्रीम कोर्ट की इस जो फैसला आएगा, जो बेंच है, इसको वो नहीं मानती। हुकूमत PDM की जमातें अपने पत्ते शो कर चुकी है। अब बारी है सुप्रीम कोर्ट की, तो सुप्रीम कोर्ट अपने पत्ते, ये शतरंज के खेल में एक पार्टी अपनी चाल चल चुकी है। अब अगली पार्टी ने अगला लाएअमल दे के चाल चलनी है। अब देखते हैं, क्योंकि हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट को एक पार्टी बना दिया है जिसके खिलाफ हुकूमत खड़ी होगी। ऐसा कभी भी नहीं होता। सियासी जमातों के खिलाफ लड़ती हैं, सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ नहीं लड़ती। लेकिन पाकिस्तान में कुछ भी पॉसिबल है। आप किसी भी बेंच पे किसी भी बंदे पे एतमाद कह दे कि हमें एतमाद नहीं है, ये इमरान खान साहब भी कहते रहे कि हमें एतमाद नहीं है। तो ये हमारा एक ऐसा बन चुका है कि हम किसी को भी कब जब मर्जी चाहें कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन अब देखते हैं कि अगली चाल क्या है। अब देखना ये है कि अगर फैसला हुकूमत के ख़िलाफ़ आता है, हुकूमत जिस तरह इलेक्शन, लेकिन ये इलेक्शन का फैसला तो आना ही आना है, इसको आप रोक नहीं सकते, इसको आप डिले नहीं कर सकते। क्योंकि अगर आपने आइन पे अमल दरामद करना है, कानून पे अमल दरामद करना है, अगर आप आइन को मानते हैं तो फिर 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन का जो फैसला है वो है। कुछ दोस्तों से बात हुई है, दोस्त कह रहे हैं कि पहले ही आइन की खिलाफ वर्जी हो चुकी है। जो सदर पाकिस्तान ने डेट दी थी वो 15 दिन बाद की डेट है, 30 अप्रैल 15 दिन बाद की डेट है। अब उसमें जो कुछ अजराए हैं, कुछ दोस्त हैं, कुछ वकील वकला बरादरी भी इस पर बात कर रही हैं, लेकिन कुछ वकला से बरादरी से बात हुई है कि वो फैसला 15 दिन इसलिए नहीं है कि वो इलेक्शन कमीशन का जो शेड्यूल होता है उसमें कुछ थोड़ा बहुत आगे पीछे किया जा सकता है। वो इलेक्शन कमीशन का शेड्यूल था जो 15 दिन आगे किया गया था, तो वो 30 अप्रैल की डेट इस तरह आइन से बाहर नहीं जाती। सलमान अकरम राजा साहब का भी बहुत बड़े वकील हैं, उनका कहना है कि अदालतें जो फैसला करेंगी, सदर पाकिस्तान अगर साइन नहीं करते उस कानून पे, लेकिन 30 अप्रैल तक वो कानून पे अमल दरामद हो जाएगा, वह कानून बन जाएगा। तो उसके बाद चीफ जस्टिस के जो सोबोटो हैं वो सोबोटो सारे ख़त्म हो जाएंगे, चीफ जस्टिस के इख्तियारात ख़त्म हो जाएंगे। फिर तीन जजेस बैठेंगे और जजेस फैसला करेंगे सोबोटो होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अब वो कौन से 3 जजेस होंगे, वो कौन सा आइन है, वो कौन से मोस्ट सीनियर 3 जजेस बैठेंगे जो फैसला करेंगे, तो ये भी एक नई डिबेट छिड़ेगी और फिर देखते हैं कि इसका नतीजा क्या निकलता है। क्योंकि
وکلا برادری جس طرح آج سپریم کورٹ کے باہر چیف جسٹس کے ادارے یکجہتی کے لیے جمع ہوئی ہے، تو دیکھنا ہے کہ اس تاریخ میں کتنی جان ڈلتی ہے، کتنی جان پڑتی ہے، کیونکہ اسلام آباد کے میں فل اس ٹائم ریڈ الرٹ جاری ہے اور اسلام آباد کو رینجر کے حوالے کرنے کا بھی سوچا جا رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں حکومت کس طرح اس پہ عمل پیرا کرتی ہے، کیونکہ اگر حکومت نے اپنی آخری چال چلی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے حکومت نے آگے والی کلیکشن بھی کی ہونی چاہیے۔ اگر حکومت کے پاس آگے کا لائے عمل ہے کہ انہوں نے کس طرح نمٹنا ہے اس سے، اس سارے معاملے کو کس طرح لے کے چلنا ہے، تو پھر تو حکومت فورٹ فیورٹ سیٹ پہ بیٹھی ہوئی۔ اگر حکومت کے پاس آگے کی انہوں نے میئر بینڈ مس کیلکولیشن کی ہے، پلس مائنس صحیح طرح نہیں کیے، تو پھر حکومت کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ حکومت اس کے آگے نہیں ٹھہر پائے گی، کیونکہ وکلا کے آگے، کالے کوٹ کے آگے اور سیاسی جماعت اگر ایک ساتھ مل جائے تو اس کے آگے ٹھہرنا مشکل نہیں ہوتا۔ تو دیکھتے ہیں، بہت سے وکیل صاحبان یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر 30 کو قانون بن جاتا ہے تو پھر عدالتیں شاید اس سے پہلے ہی وہ جو قاسم سوری صاحب کی جو رولنگ تھی، عدالتوں نے فیصلہ دیا تو وہ اسے واپس لے لے گی، وہ موٹو بھی واپس ہو جائے گا۔ تو اسمبلی پہلے ہی تحلیل ہو چکی ہے، تو عدالتیں کہہ دیں گی جی ہم نے اپنا فیصلہ واپس لیتے ہیں، تو اب اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے، آپ الیکشن کی طرف جائیں۔ تو یہ بھی ایک پاسبلٹی بنتی ہے کہ قاسم سوری کی جو رولنگ ہے وہ عدالتیں جو حکم ہے اپنا واپس لے لیں اور وہی حکم رہے کہ اسمبلی تحلیل ہو چکی ہے تو تمام واپس اسی جگہ پہ جائیں جو اسپیکر کا فیصلہ تھا، تو اسمبلی تحلیل ہو جائے۔ تو اب دیکھنا یہ کہ حکومت تو بیٹھی ہے، حکومت اس کو مانتی ہے، اسمبلی تحلیل کو مانتی ہے کہ نہیں مانتی، کیونکہ اب حکومت جس ٹگر پہ چل چکی ہے تو وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ حکومت کس جگہ لے کے جاتی ہے۔ حکومت تو نہیں چاہتی الیکشن، کیونکہ سننے میں یہی آ رہا ہے، خبریں یہی کہ میاں نواز شریف صاحب لندن سے سعودی عرب آ رہے ہیں اور مریم نواز صاحبہ بھی جا رہی ہیں، شہباز شریف صاحب بھی جا رہے ہیں، اور مسلم لیگ ان کی کچھ سینئر رہنما جو ہیں وہ بھی جدہ جا رہے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب وہاں شاہی مہمان بھی کہہ رہے ہوں گے، یہ میڈیا کی خبریں، اب ہوں گے نہیں ہوں گے یہ پتہ نہیں۔ تو دیکھنا یہ بھی ہے کہ سعودیہ میں، اب سعودی عربیہ میں دوست ممالک میں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں، تو کیا کھچڑی پکتی ہے، تو کیا وہاں سے لینے جا رہے ہیں، کیا یہ پارٹی میٹنگز ہے جو سعودیہ میں بلائی جا رہی ہے، جدہ میں، لندن میں نہیں بلکہ جدہ میں بلائی جا رہی ہے، کیا شاہی خاندان سے کوئی انہیں منانے جا رہے ہیں کہ ہمیں ہماری مدد کی جائے۔ ہم بری طرح پھنس چکے ہیں۔ اب دیکھنا یہی ہے کیا یہ بیانیہ جو کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون ایک نیا بیانیہ بنانے میں کامیاب ہوگی عدلیہ کے خلاف، کیونکہ ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں تھا، لیکن میرے خیال میں کہ جو عدلیہ کے خلاف بیانیہ بنا رہے ہیں وہ عدلیہ کے خلاف بیانیہ زیادہ دیر کامیاب نہیں رہے گا، یہ افیکٹو بیانیہ نہیں ہوگا، کیونکہ آپ اپنے بیانیہ کی پہلے ہی نفی کر چکے ہیں جو آپ نے ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ بنایا تھا۔ تو اب یہ بیانیہ اس طرح نہیں چل پائے گا کہ ہمیں کام کرنے نہیں دیا گیا۔ آپ کس طرح کہیں گے کہ ہمیں کام کرنے نہیں دیا گیا، ایک لاڈلے کو نوازا گیا، تو آپ کی حکومت کی جس طرح مہنگائی کی ہوئی ہے، جس طرح عوام مہنگائی میں پس رہی ہے، تو عوام آپ کے اس بیانیے کے ساتھ نہیں دے گی۔ تو عوام کے جتنے سروے آپ کروا رہے ہیں تو اس میں سرووں میں جو تحریک انصاف کی مقبولیت آ رہی ہے وہ آپ کو ہضم نہیں ہو پا رہی، کیونکہ مہنگائی جتنی ہو چکی ہے، عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے، پی ڈی ایم جماعتوں کا ساتھ نہیں دے رہی۔ اس کے لیے آپ کو مہنگائی میں کنٹرول کرنا ہوگا، جو میرے خیال ہے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ بجلی مزید مہنگی کر دی گئی ہے، آنے والے دنوں میں سنا تو یہی ہے کہ اور بحران بھی جنم لے رہے ہیں، جس طرح ابھی موسم خراب ہے، بارشیں ہو رہی ہیں تو گندم کی فصلیں برباد ہو گئی ہیں۔ اگر گندم کی فصلیں اس طرح برباد ہوگی، پیداوار کم ہوگی، گندم نہ ہوئی، تو ملک میں ایک نیا بحران سر اٹھا لے گا، تو حکومت اس بحران پہ قابو نہیں پا سکے گی۔ تو دیکھتے ہیں کہ آج فی الحال سپریم کورٹ میں کیا ہائرنگ ہوتی ہے، کیا مجھے نہیں لگتا کہ آج فیصلہ ہو پائے گا، کیونکہ آج وکلا جو جمع ہوں گے، جس میں کے پی کے گورنر صاحب کے وکلا بھی ہیں، پنجاب گورنمنٹ کے وکلا بھی ہیں، نگران اور الیکشن کمیشن کے بھی ہیں، سیکٹری بھی ہیں، تو عدالت آج سب کو سنے گی، تو اس کے بعد یہ شام تک واضح پوزیشن ہوگی۔ ہم کل ہی اس پہ بات کر سکیں گے کہ مزید یہ کس طرف چل پڑی ہے کہانی اور کہاں کو جائے گی۔ جو اسلام آباد کی خبریں کہ وہ کہ سچ ہے، وہ خبریں بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اپنے دوست احباب کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔